करीब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुल्ला सलुकुम अलैहे अजरन इल्लल मवद्दत फिल कुर्बा। सदकल्लाहु मौलाना लजीम व बल्लगना रसूलुहुन नबीयुल करीमुल अमीन। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या हबीबल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या हबीबल्लाह। माशाअल्लाह, सादात ग्रामी का जम्मे गफीर है और उलमाए किराम तशरीफ़ फरमा हैं। आशिकाने हबीब किबरिया जलवा फरोज़ हैं। सादात के नारे लग रहे हैं तो जद्दे आला जो सादात हैं उनका भी नारा लगाना चाहिए ना। तो नहीं, पीर सैयद किबला, पीर सैयद मुनव्वर हुसैन शाह साहब, पीर सैयद इंतसारुल हसन शाह साहब, आज हम गौसे यगाना की बारगाह में हाजिरी की सआदत हासिल कर रहे हैं। तो जो सादात के जद्दे आला हैं, जो हज़रत इमाम हसन हुसैन और मौला कायनात के जद्दे आला हैं, उनका भी तो नारा बुलंद होना चाहिए ना। वो कौन है? हज़रत सैयदना अबू तालिब। हज़रत सैयदना, तो ज़रा नारा लगाओ ना उनके नाम का। नारा तकबीर, हज़रत सैयदना अबू तालिब। ज़ोर से सारे कहो, उलमाए कराम, सादात कराम, हज़रत सैयदना अबू तालिब, हज़रत सैयदना अबू तालिब। आपका नामे नामी अब्द मुनाफ है और आपकी कुनियत अबू तालिब है। अब्द मुनाफ के अदद बनते हैं, हर्फ बनते हैं सात, और अबू तालिब के भी हरफ गिनती करें तो सात है, तो 14 बन गए। तो आपका लकब मशहूर है माहे बतहा। माहे बतहा मतलब है कि बतहा का चांद, 14वीं का चांद, और माहे बतहा के कल हरफ भी गिने, ये भी सात बनते। तो मेरा ख्याल था कि मैं आपकी मनकबत पेश करूं, उससे पहले मैं वालदा की अजमत पर चंद शेर लिखे हैं वो मैं पेश कर देता हूँ। साहबाने इलम तवज्जो फरमाए। है सरासर रब की रहमत वालिदा, है सरासर रब की रहमत वालिदा, पाक सीरत नेक तीनत वालिदा। इंसान तो इनकार कर सकता नहीं, इंसान तो इनकार कर सकता नहीं, नेमतों की माँ है नेमत वालिदा, नेमतों की माँ है नेमत वालिदा। मुनफरद मुमताज है हर एक से, वाह क्या है मालो दौलत वालिदा। हर नज़र हज की सआदत पाएगा, हर नज़र हज की सआदत पाएगा, जिसको हासिल है ज़ियारत वालिदा। शानो शौकत इज्जत राहत मिले, शानो शौकत इज्जत राहत मिले, जो करे दिन रात खिदमत वालिदा। जिसने पाला पोसा अपने खून से, जिसने पाला पोसा अपने खून से, थी सरापा मेहर शफकत वालिदा। इस जहां में जो भी आया चल दिया, इस जहां में जो भी आया चल दिया, सबसे बारी दुख है फुरकत वालिदा। मैं जब पीर सैयद अंसार हसन शाह साहब से मिला तो देखते यार आपकी आंखों से आंसू जा रहे थे। ये मेरी किताब सैयदना अबू तालिब 9 तारीख को मुझे बगदाद शरीफ से, इराक शरीफ से
حضرت مولا کائنات کے مزار اقدس نجف شریف سے پیر سید شعیب شاہ صاحب نے پیغام بھیجا کہ آپ کی کتاب مولا کائنات کی خدمت میں پیش کر دی ہے. تو میں نے کہا اس کتاب کی اشاعت کا شرف حاصل ہے پیر سید انتصار الحسن شاہ صاحب اور شہزادہ غوث الرحیٰ پیر سید انور شاہ صاحب گیلانی. تو پیر صاحب کی والدہ وصال فرما گئے ہیں, حضرت مولا کائنات کے مزار پر ان کے لیے دعا کریں. تو انہوں نے کتاب پیش کرتے ہوئے, سب کی والدہ ہے پیر صاحب کی والدہ, سادات ہیں وہ سب کی والدہ, ان کے لیے 9 تاریخ کو حضور سیدنا علی المرتضیٰ شیر خدا کے مزار پر دعا مانگی گئی اور یہ میری کتاب کا نذرانہ پیش کیا گیا. اس جہاں میں جو بھی آیا چل دیا, سب سے بھاری دکھ ہے فرقت والدہ. آپ بھی اس دکھ میں ہیں, آپ بھی اس دکھ سے ہیں. دو چار اب شاہ صاحب قبلہ اور سارے صاحبزادے اور دیگر پیر مرمبر حسین شاہ صاحب خصوصیت, آپ بھی اس دکھ سے ہیں. دو چار اب پھر بھی پائیں فیض و برکت والدہ. رات دن جو ذکر رب میں محو تھیں, دے گئی وہ آج فرقت والدہ. تھیں وہ سادات گرامی میں عظیم, تھیں وہ سادات گرامی میں عظیم, نیک سیرت با کرامت والدہ. اب تمہارے واسطے شاہ جی حضور, اب تمہارے واسطے شاہ جی حضور, مرکز راحت ہے تربت والدہ, مرکز راحت ہے تربت والدہ. آپ کے غم میں ہے تابش ساتھ ساتھ, آپ کے غم میں ہے تابش ساتھ ساتھ, بس دعا ہے پائے جنت والدہ. میں نہ لفظاں تھی کیونکہ علماء کرام موجود ہیں, ہر ایک نے اپنے اپنے محبت کا اظہار کرنا ہے. میں انہیں پر آپ لوگوں سے دعا کا طالب انہیں پر اکتفا کرتا ہوں. وما علینا الا البلاغ.